बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम इनसाइड द न्यूज़ और मैं हूं डॉक्टर सना गौरी। पाकिस्तान में जहां बहुत से मसाइल हैं, हम हमेशा कहते हैं कि कुछ ऐसे भी हैं कि जहां वो लोग हैं जो पाकिस्तान की सलामती और बका के लिए अपने तौर से कोशिशें कर रहे हैं, यानी कि फलाह का काम कर रहे हैं। पाकिस्तान को एजाज़ हासिल है, खासतौर पर कराची में और ख़ासतौर पर पूरे पाकिस्तान में भी। कराची में खासतौर पर इसलिए मैं कह रही हूँ कि कराची में अगर किसी के साथ ना भी हो तो वो भी बढ़ चढ़ के ऐसी तंजीमों का साथ देता है जो कि तंजीमें दूसरों की फलाह के लिए काम कर रही हूँ। कराची में एक बड़ी तादाद ऐसी है और पूरे पाकिस्तान में भी ऐसे लोग मौजूद हैं। हमने पहले भी इस हवाले से जिक्र किया था। डॉक्टर अमजद साकिब साहब अखुवत फाउंडेशन से बानी और चेयरमैन अखुवत फाउंडेशन है, और वो जो काम कर रहे हैं वो शायद थोड़ा डिफरेंट है। डिफरेंट इसलिए कि बहुत से ऐसे सफ़ेद पोश लोग होते हैं जो कह नहीं सकते, अपना घर बनाना चाहते हैं, अपने पैरों पे खड़ा होना चाहते हैं और किराए की टेंशन और सारी चीज़ों से निकलना भी चाहते हैं। अपने तौर से भी कोशिशें कर रहे हैं लेकिन उनका कोई साथ देने वाला नहीं है। लाइनों में लग के पैसे लेना और चीज़ें बांटना शायद निस्बतन आसान हो गया है, इफ्तारियाँ करवाना शायद निस्बतन आसान हो गया है, लेकिन किसी को ज़िंदगी के रास्ते पर डालना बहुत मुश्किल है। ऐसा ही कुछ काम डॉक्टर अमजद साकिब साहब कर रहे हैं, बानी और चेयरमैन अखुवत फाउंडेशन। हमारे साथ आज प्रोग्राम में मौजूद हैं। सर, प्रोग्राम में आपको वेलकम करते हैं। जी बहुत शुक्रिया जी, आपने बड़े खूबसूरत अंदाज में अखुवत के हवाले से गुफ्तगू की है, बहुत शुक्रिया सर। हम बस कोशिश ही कर सकते हैं और ये है कि एक इंसान थोड़ा सा भी किसी हवाले से नेक काम में साथ दे सके तो हम भी यहाँ पे मेट्रो वन न्यूज़ की तरफ से यही काम कर रहे हैं कि आपके काम के साथ हम बात कर सकते हैं। सर, बड़ा एक अनोखा आपका एक ख्याल था। 2001 में आपका ये सिलसिला शुरू हुआ, आपने बगैर सूद लोगों को कर्जे फराहम करना शुरू किए। कुछ बताइएगा इस हवाले से सर। जी देखिए, ये जो है ना बगैर सूद के दुनिया का सबसे बड़ा अदारा बन चुका है अखुवत, और हम 40 लाख खानदानों को जो तकरीबन 2.5-3 करोड़ लोग बनते हैं 250 अरब के करीब कर्ज बगैर सूद के दे चुके हैं। वापसी की शरह 99.9% है। 50% लोग जो लेने वाले थे वो अब देने वाले बन चुके हैं। तो ये सूद से परहेज की बरकत है। लेकिन इससे थोड़ा सा मैं पीछे आपको लेके जाऊंगा कि ये जो प्रोग्राम है इसका फलसफा हमें समझना है। अगर हम वो फलसफा समझ गए तो पाकिस्तान अपनी मंजिल को पहुंच गया। उस फलसफा का नाम है मवाखात। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हिजरत फरमा के मदीना पहुंचे तो उन्होंने कहा कि एक मक्का का शहरी और एक मदीना का शहरी आपस में भाई हैं और इस भाईचारे को मवाखात कहा गया। तो हम भी कहते हैं कि पाकिस्तान में 50% अहले सरवत हैं, 50% पीछे रह गए। अगर इनमें आपस में मवाखात हो जाए तो ज़िंदगी सबके लिए हसीन और आसान हो जाएगी। तो इसी मवाखात के तस्वर की अमली जो सूरत है, प्रैक्टिकल मैनिफेस्टेशन जो है, वो हमने कहा कि हम लोगों को भिखारी नहीं बनाएंगे, हम उनको कर्ज हसन देंगे कि वो खामोशी से अपना कारोबार करें, उससे पैसा कमाएं, बच्चे को स्कूल भेजें और दवाई खरीदें और अपना घर बनाएं। तो ये वो बिलासूद एक और इस्लामी तस्वर है, मवाखात एक और इस्लामी तस्वर है। इनके इम्तजाज से जो मौजूदा रूनमा हुआ 21वीं सदी में, वो 1450 बरस पहले के मदीना की एक याद ताज़ा करता है। तो ये हमारी ज़िंदगी, हमारी इस अदारे का, और मेरी नहीं, मैं कहता हूँ कि पूरे पाकिस्तान की लोगों की जो मोहब्बत है अपने दीन से और देने की जो रवायत से रगो पे में खून बन के गर्दिश करती है, ये उसका मजहब है। अच्छा डॉक्टर अमजद साकिब साहब, आपका ना सिर्फ यहाँ मैंने जिक्र हम तो कर रहे हैं और पहले भी आपके साथ एक प्रोग्राम हो चुका है, बहुत से लोगों के भी जुबान से मैंने आपका नाम सुना। एक इदारे पे ट्रस्ट डेवलप होना ये सबसे बड़ी बात होती है। अब तक जो मेरे पास इंफॉर्मेशन आई है, अब तक अखुवत 220 अरब की रकम और 40 खानदानों को तकसीम कर चुका है। ये बहुत बड़ी रकम है। तो अखुवत का क्या सिलसिला होता है? इसमें अपनी अकाउंटेबिलिटी भी होती है, लोग आप पे ट्रस्ट करके पैसे देते हैं, क्या सिलसिला है इसका? ये देखें, ये जो क्रेडिबिलिटी और ट्रांसपेरेंसी और अकाउंटेबिलिटी, ये तो बहुत अहम, सबसे अहम चीज है हमारी। अल्हम्दुलिल्लाह वेबसाइट पे जाएं तो पिछले 20 बरस की जो ऑडिटेड रिपोर्ट्स हैं पाकिस्तान की बेहतरीन, दुनिया की बेहतरीन ऑडिट फर्म्स वो करती हैं। हमारे पास इंटरनल ऑडिट का निज़ाम है। हम सिक्योरिटीज एक्सचेंज कमीशन एक बहुत बड़ा मुवक्कर जो है रेगुलेटर है, उसके साथ रजिस्टर्ड है, और हमारा पूरा एक इंटरनल एक्सटर्नल ऑडिट का निज़ाम है। तो यही बात आपने दुरुस्त कही है कि लोग पैसा देना चाहते हैं इस वतन में, लेकिन वो ये भी जो चाहते हैं कि जिसको वो पैसा दे वो पैसा दुरुस्त जगह पर इस्तेमाल हो। तो अल्हम्दुलिल्लाह हम पूरे एतमाद से कहते हैं कि हमने जो कुछ भी किया,
بہت سے اور ادارے بھی اچھا کام کر رہے ہیں, وہ بہت سے اور ادارے بھی امانت اور دیانت اور صداقت کی تصویر ہیں, تو ہم بھی اس قطار میں کھڑے ہیں اور یہی کہتے ہیں کہ ہم جواب دہ ہیں آپ کی, جو بھی آپ ہماری مدد کریں گے. سب سے بڑی جواب دہی جو ایک بات ہے پرسیپشن, اس کو بڑا کلیئر ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کے سامنے, اور جہاں تک جواب دہی کی بات ہے, آپ کا کام ہی جواب دے رہا ہے کہ 800 سے زیادہ دفاتر آپ کے پورے پاکستان میں اس وقت قائم ہیں. کیا میں ٹھیک ہوں؟ جی بالکل ٹھیک ہے. دیکھیں نا, آپ نے کام گواہی دیتا ہے. اگر ہمارے کام میں خامی ہونا تو یہ جو 220 ارب روپے آپ نے بتایا 40 لاکھ خاندانوں کو, تو یہ کوئی واپس نہ کرے گا. یہ واپس کیوں کرتے ہیں؟ اس لیے کہ ہم ان سے محبت کرتے ہیں, یہ بھی محبت کرتے ہیں. جب آپ گلاب بوتے ہیں تو پھر کانٹوں کی فصل تو نہیں کاٹتے. تو اللہ تعالیٰ بھی تو اخلاص کو دیکھتا ہے. ہم اپنے ضمیر کے روبرو جواب دہ ہیں, ہم خدا کے حضور جواب دہ ہیں. غلطیاں بھی ہم کرتے ہوں گے, لیکن ہمارے اخلاص میں اور دیانت میں الحمدللہ کوئی شبہ نہیں. اچھا, آپ کا اگلا قدم جو ہے بغیر فیس کے تعلیم ہے. ایک ہوتا ہے بغیر فیس کے تعلیم دینا, تو اپنے اداروں میں تعلیم دی جاتی ہے. ایک ہوتا ہے تعلیم کے لیے قرضہ دینا. یہ دونوں چیزیں میں سمجھنا چاہ رہی ہوں کہ آپ کس طرح سے کیا تعلیمی ادارے شروع کریں گے. جی دیکھیں, جب ہم نے تعلیمی ادارے بنائے ہیں, وہاں سے جو بچے نکلیں گے, کوئی انجینئر بنے گا, کوئی ڈاکٹر بنے گا, یعنی وہ زندگی میں آگے بڑھیں گے. تو ہم ان کو کہتے ہیں کہ تم آج تمہارے پاس پیسے نہیں ہیں تعلیم کے لیے, تم پڑھو, 10 سال بعد جب تم دینے والے بن جاؤ گے تو پھر فیس دے دینا تاکہ ایک اور بچہ پڑھ جائے. یعنی ہم وہاں پر بھی عزت نفس کا خیال رکھتے ہیں. ہم کہتے ہیں کہ تمہیں مفت میں نہیں یہ علم مل رہا, تمہیں ایک ذمہ داری کے احساس کے ساتھ ہم نے اپنے سینے سے لگایا. میں اپنے بیٹے کو پڑھاتا ہوں اس امید میں پڑھاتا ہوں کہ جب میں بوڑھا ہوں گا تو وہ میری مدد کرے گا, میرا سہارا بنے گا. تو وہ میں اس کو کوئی بھیک نہیں دے رہا. اسے ہی ہم نے یہ جو درس گاہ ہے, اس کو معاشرے نے ان بچوں کو اپنایا ہے تاکہ جب یہ بڑے ہوں گے, جب یہ کسی منزل پہ پہنچیں گے تو پھر یہ معاشرے کو سہارا بنیں گے, معاشرے کو خوبصورت بنائیں گے. اچھا, اس وقت آپ کے مختلف تعلیمی اداروں میں تقریباً 600 سے زائد بچے تعلیم حاصل کر رہے ہیں, اور بچوں کی بات کی جائے تو خواتین کے کالج میں بھی ہے, چکوال میں, اور اس کے علاوہ قصور میں. یہ تمام چیزیں آپ کی چل رہی ہیں کہ کراچی میں KMJV اسکول کے ساتھ ہمارا اشتراک عمل ہے. ہم نے اس اسکول کو کراچی کی بہترین اسکول بنا دیا. کبھی آپ کا موقع ملے تو آپ NJV اسکول جائیں, آپ کو ایک نئی. اچھا, کراچی میں بھی ہے یہ اسکول؟ جی کراچی میں, اور پورے پاکستان میں وہ بچے جو ہمارے پاس نہیں پڑھتے. سر, کراچی میں کس ایریا میں ہے آپ کا اسکول؟ NJV اسکول یہ ادھر ریڈیو اسٹیشن کی عمارت کے پاس. اچھا, ایک بہت مشہور جگہ ہے NJV اسکول. تو وہاں پر آپ دیکھیں تو آپ کو ایک اور, میں جیسے کہا, وہاں پر کچھ 1200-1300 بچے پڑھتے ہیں. آپ ان بچوں سے گفتگو کریں گے تو آپ کو ایک اور طرح کا. نہیں, میں نے یہ بات آپ سے اس لیے پوچھی ہے کہ جو لوگ اس کار خیر میں ساتھ بھی رہنا چاہتے ہیں وہ خود جا کے بھی وزٹ کر سکتے ہیں ان تمام چیزوں. جی بالکل, وہ خود جا کے دیکھیں. ہم تو پہلے کہتے بھی یہی ہیں کہ ہمیں کوئی بھی مدد کرنے سے پہلے آپ دیکھیں ضرور, تاکہ آپ کا دل گواہی دے کہ میں جہاں پر مدد کر رہا ہوں وہ صحیح جگہ ہے. اچھا سر, آخری سوال, چونکہ پروگرام میں بہت ساری باتیں, آئی وش کہ آپ کبھی میرے پروگرام میں بیٹھیں تو بہت ساری باتیں آپ سے ہوں. یہ کلاتھ بینک کیا چیز ہے کپڑوں کے حوالے سے؟ بینک یہ ہے کہ دیکھیں, ہمارے اپنی ہم الماری میں دیکھیں تو اس میں 10-20 سوٹ ہوں گے, پینٹیں, کپڑے, اور خواتین کو دیکھیں کتنے رنگ برنگے کپڑے. تو ہم کہتے ہیں کہ وہ کپڑے جو آپ کو اچھے نہیں لگتے, پرانے ہو گئے ہیں, یا موسم بدل گیا ہے, یا رنگ کمزور پڑ گئے ہیں, یا فیشن کوئی اور چلا گیا ہے, تو وہ ہمیں دے دیں. آپ کے پرانے کپڑے کسی کے نئے کپڑے بن جائیں گے. ہم نے 42 لاکھ جوڑے اکٹھے کیے ہیں لوگوں سے, اور وہ ہم نے 42 لاکھ جوڑے پورے پاکستان میں, جن کے پاس ایک بھی جوڑا نہیں ہے, جوتا نہیں ہے, دوپٹہ نہیں ہے, ان کو ہم پیش کر دیتے ہیں. بہت شکریہ ڈاکٹر امجد ثاقب صاحب. آپ اپنی الماری میں ضرور دیکھیے گا. بالکل سر, بالکل سر, بہت شکریہ ڈاکٹر امجد ثاقب صاحب. اور یہاں پہ ایک اور بات میں کرتی چلوں کہ کپڑے کسی کو دینے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اپنی ڈراز صاف کریں اور اس صاف کرنے کے بعد جو آپ کسی کو دے دیں. وہ آپ کپڑا پہن دیں کسی کو جو کسی ایپ سے پاک ہو, جو پھٹا ہوا نہ ہو, جو خراب نہ ہو. آپ سمجھتے ہیں کہ جو کپڑا آپ خود پہن سکتے ہیں وہی نکال کے دوسروں کو دیجیے. کیونکہ میں نے ایسا بھی دیکھا ہے جب پاکستان میں زلزلے کی صورتحال تھی اور ایک برا وقت تھا پاکستان میں, تو لوگوں نے اپنی ڈراز صاف کی, اور لوگ بڑی مشکلوں سے وہ چیزیں لے کے جب مخصوص علاقوں پہ پہنچے تو وہاں پہ لوگوں کے پرانے کپڑے اس طرح سے ملے کہ وہ کسی
किसी को देने के काबिल नहीं थे। बहरहाल ऐसे लोगों के लिए हम दुआ कर सकते हैं। मेट्रो वन टीम तमाम लोगों के दुखों में भी शामिल है और ऐसे लोगों को साथ देने के लिए भी शामिल है कि जो इस कार्य खैर में आगे बढ़ रहे हैं। एक छोटा सा ब्रेक है जनाब, ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं और प्रोग्राम का एक सिलसिला वही तरह आगे बढ़ाएंगे जैसे होता है। बहुत शुक्रिया। एक छोटा सा ब्रेक। ब्रेक के बाद आपके सामने हाजिर हैं और पाकिस्तान में जो सियासत चल रही है हमें लगता था कि इलेक्शंस के बाद बिल्कुल ठीक हो जाएगा। एक पेज पे होने वाली बात कभी कोई और दोहराता था, अब कोई बॉडी लैंग्वेज ये कहती है एक पेज पे कोई और मौजूद है। ये एक पेज की सियासत कभी हमें तो समझ में ना आई कि एक पेज होता क्यों है। हर इदारा अपने साथ रह के अपने कोने में रह के जी काम करता रहे, जिसका जो काम है वो अगर निभाते रहे तो बहुत अच्छा होगा। मुल्क वैसे ही बड़े मसाइल का शिकार है। आप जानते हैं कि बॉर्डर या सूरत हाल है, वहां पे जिन लोगों को एक्टिव होना चाहिए वो एक्टिव हैं और काम कर रहे हैं, चाहे वो यहाँ पे हमारे बलूचिस्तान का बॉर्डर हो या आप ये कह लें कि जनाब अफगानिस्तान वाली सिचुएशंस हो। ये बहुत सारी चीजें जो हम पिछले माह में भी देख चुके हैं और पाकिस्तान का जो जोग्राफिया है उसमें हमें जरूरत है कि हमारी पाक फौज और इदारे वहां जाके काम करें। लेकिन न जाने क्यों सियासतदान बड़े खुश होते हैं इदारों के साथ बैठ के और ये तस्वीरें खींच के और ये बताने की कोशिश करते हैं कि चलो हम एक पेज पे हैं। आप ये एक पेज की सियासत जिस दिन सियासतदान खत्म कर देंगे उस दिन मुल्क के बड़े हालात बेहतर हो जाने हैं। तमाम लोगों को अपने तौर से काम करने दें। आगे जनाब क्या हुआ है, हुकूमत बन चुकी है, सेनेट के इंतखाब का मसला था और इस वक्त मखसूस नशिस्तों से बिल्कुल ही आउट हो चुकी है पीटीआई। अगर पीटीआई मखसूस नशिस्तों में आगे जाती तो बहुत कुछ बेहतर हो जाता, लेकिन इसमें पीटीआई की गलती भी है। उसी तरह से गलती है जिस तरह से उसके निशान वाले मामले में गलती थी। वहां कुछ कानूनी मसाइल थे जिसको सही होना जरूरी था लेकिन नहीं हो सके। उसके बाद इस वक्त मखसूस नशिस्तों वाला मामला कानूनी तौर पे देखा जाए तो कोई पीछे ऐसी कोई साजिश नहीं थी कि उनके खिलाफ की गई, ये खुद ही उनका इंटरनल मामला था जिसको बेहतर तरीके से नहीं निपटाया गया। इसमें हम देख सकते हैं कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल से बहुत सारी ऐसी जमातें थी जिससे इत्तेहाद हो सकता था, लेकिन बानी पीटीआई ने सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल का जो है वो चुनाव किया और उसके बाद इस वक्त एक बड़ी तादाद वकला की पीटीआई के साथ मौजूद है। उसके बावजूद भी अगर कानूनी तौर पर कोई ऐसी बात हो जो पीटीआई को बैकफुट पे ले जाए तो ये कुछ समझने वाली बात नहीं है। इस वक्त जो हालात हैं उसमें मुल्क में यही हो सकता है कि तमाम जमातें मिलकर काम करें। इस तरह से मैं ना मानूं और ये काम मेरे साथ हुआ और मैं अपनी गलती भी ना मानूं तो इस तरह से पाकिस्तान नहीं चल सकता। स्टूडियो में मेरे साथ मौजूद है जावेद सिद्दीकी साहब, आपका ताल्लुक तहरीक इंसाफ से। इस प्रोग्राम में आपको वेलकम करेंगे। बहुत शुक्रिया। और मुझे मुसरत नियाजी साहिबा पीपल्स पार्टी से ज्वाइन कर चुकी हैं, कुछ देर में उनसे भी बात करते हैं। इंट्रोडक्टरी पार्ट जावेद सिद्दीकी साहब आपने सुन लिया, क्या कहते हैं? बहुत सारी चीजों में ऐसा नहीं है कि पीटीआई बड़े मसाइल का शिकार थी और हम जानते हैं कि उन हालात में भी अपनी हिम्मत को ना छोड़ना और आपके रहनुमाओं का आगे रहना जो ऑन ग्राउंड थे बड़ी बात थी। आपने एक बड़ी कामयाबी हासिल की, लेकिन अब भी आपके इख्तलाफात की खबरें क्या आपको मजीद पीछे नहीं कर देंगी? क्या कहते हैं इस हवाले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अभी जैसे आपने फरमाया कि असल में ये सब जो भी एक ग्राउंड बनाया गया है और जिस तरह से मामलात चल रहे हैं गुज़िश्ता एक साल से आप देख रहे हैं उसमें बहुत सारी चीज़ें प्री प्लानिंग साजिश के तहत की गई। मिसाल है अभी आपने खुद बल्ले के निशान की बात की तो वो कोई इतना बड़ा इशू नहीं था, वो हो सकता था क्योंकि और जो पार्टियां हैं अगर उनके देखा जाए उनके इंट्रा पार्टी इलेक्शन ही कुछ आपने कभी ऐसा नहीं देखा होगा उन्होंने प्री जो लीगली चीज़ें हैं वो पूरी की हों, लेकिन उनसे कभी ऐसा नहीं हुआ कि उनसे निशान ले लिया गया हो। तो ये सारी एक साजिश के तहत प्री प्लानिंग एक नफ्सा नफ्सी का पार्टी में जो है हालात पैदा किए गए और आपने देखा किस तरह जो लीडरशिप थी उसको प्रेशराइज करके दूसरी पार्टियों में वो किया गया। पहले भी मैंने अपने प्रोग्राम में कहा था कि अगर कोई जुर्म करता है तो उसे सज़ा दी जाए, उसके वो पार्टी बना के दूसरी पार्टी में नहीं शामिल किया जाए। और यही वजह है कि आप देख रहे हैं कि क्योंकि ख़ास अब जाहिर सी बात है पाबंद और सलासल हैं, अब अंदर जाके मुख्तलिफ जो हमारे लीडरशिप है वो उनसे बातचीत करती है, तो जो कारकुनों को रसाई है वो डायरेक्ट नहीं है, वो इनडायरेक्ट है। अब उसमें बहुत सारी मसाइल और बहुत सारी पेचीदगियाँ हो रही हैं और इंशाल्लाह देखें कोशिश हो रही है कि चीजें बेहतर हो जाए, ठीक है। क्योंकि लाजमी सी बात है जो एक खला आया है पार्टी में तो उसको पुर करने के लिए कोशिश जारी है। ठीक हो जाएगा सर खला, लेकिन मैं आपकी बातों का भी मेरी कोशिश होती है जब गेस्ट बात कर रहे हो तो बीच में ना बोलूं, लेकिन कुछ चीजें हैं जो फ्लॉज हैं मैं बात करूंगी उस पर। मुसरत नियाजी मुझे ज्वाइन कर चुकी है। मैडम प्रोग्राम में आपको वेलकम करते हैं। मुसरत की आवाज मुझे स्टूडियो में नहीं आ रही। जी वालेकुम सलाम। जी मुसरत
ایسا لگتا ہے کہ ملک تقریباً تمام چیزیں ہو رہی ہیں, نئی گورنمنٹ آئی ہے, لیکن ابھی سے ہی کسی کے ٹائر کا معاملہ سامنے آ جاتا ہے تو کبھی کسی کے ہیلی کاپٹر کا معاملہ ابھی سے سامنے آنے لگا ہے. کیا سمجھتی ہیں ان حالات میں, جو کہ ابھی کہنا چاہیے کہ بیبی سٹیپس لے رہی ہے گورنمنٹ, اس کے باوجود بھی تنقید شروع ہو گئی ہے, کیا چل سکیں گے معاملات؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں, تنقید تو گورنمنٹ کے اندر رہتی ہے اور میں سمجھتی ہوں پازیٹیو تنقید تو بہت اچھی چیز ہے. اگر تنقید ہو تو اصلاح بھی ہونی چاہیے. ظاہری بات ہے اگر کوئی غلط کام کرے گا تو عوام کی طرف سے یا اپوزیشن کی طرف سے تنقید تو رہتی ہے, اس چیز کا نہیں. لیکن جہاں تک آپ نے کہا کہ یہ چل سکے گی گورنمنٹ یا تمام معاملات چل سکے گی, تو میں سمجھتی ہوں کہ جتنی بھی پولیٹیکل پارٹیز ہیں تمام کو اس وقت مل بیٹھنے کی ضرورت ہے اور بہتر طریقے سے ملک کو لے چلنے کی ضرورت ہے, کیونکہ اس وقت ملک کو ہم سب کی ضرورت ہے اور جب ملک ہے تو ہم سب ہیں. اور اس طرح سے 1 انچ کی مسجد نہ بنائے ہم لوگ. اگر اس طرح سے کریں گے تو میں سمجھتی ہوں کہ یہی عوام ہمیں دیکھ رہی ہے ہمارا, کہ ہم اندر اسمبلیز میں جا کر, پارلیمنٹ کے اندر جا کر ہم کیا رول پلے کرتے ہیں. کہ دیکھیں عوام ہمیں اسمبلی میں بھیجتی ہے اور وہ ہمیں گندا مشتی ہماری دیکھنے کے لیے نہیں بھیجتی, بلکہ وہ چاہتی ہے کہ بہتر لیجسلیشن ہو اور عوام کے حقوق کی بات ہو, عوام کے لیے بات ہو, نہ کہ ایک دوسرے پر الیگیشن لگاتے رہیں یا ایک دوسرے کے خلاف باتیں کرتے رہیں. پازیٹیو بات ضرور کریں اور جہاں گورنمنٹ اچھا کام کرتی ہے تو اس کو بہتر طریقے سے کہیں کہ بہتر کام کر, جہاں غلط کام کرتی ہے تو وہ تنقید کرنا جو ہے نا اپوزیشن کا رائٹ ہے. بلکہ میں چلیے مسرت ایک لاجیکل بات پہ آتے ہیں. لاجیکل بات یہ ہے کہ اس وقت پی ٹی آئی کیا ہی آپ اشارہ کر رہی ہیں, میں کھل کے بولوں تو پی ٹی آئی کی طرف اشارہ کر رہی ہوں, اور ہم دیکھ بھی رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کا اونٹ کسی کروٹ بیٹھنے کے لیے تیار نہیں ہے. کوئی نہ کوئی مسائل ضرور سامنے آ رہے ہیں, ان کے ساتھ کچھ ہو سکتا ہے غلط ہوا ہو, کچھ آپ کے ساتھ بھی غلط ہوا ہو, لیکن اب کیا آگے ہو سکتا ہے؟ ان کی قیادت اس وقت جیل کے اندر ہے, آگے چل کے ہم سمجھ سکتے ہیں کہ ان کی جو چیزوں میں فلاس ہے وہ ٹھیک بھی ہو جائے گا, باہر بھی آ جائیں گے. لیکن اس وقت جس طرح سے پیپلز پارٹی کی سیاست رہی ہے, آپ نہیں سمجھتے کہ پیپلز پارٹی کی سیاست کو آگے بڑھ کے اس پارٹی کو بھی ساتھ لینے کی ضرورت ہے اور مسائل کو حل پیپلز پارٹی ہی کر سکتی ہے اس وقت؟ دیکھیں آپ نے بہت اچھی بات کی. بات دراصل یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی الیکشن ہوئے اس شیخ نے لکھا ہے اور کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی ایسی نہیں ہے کہ جنہوں نے پی ٹی آئی کو دعوت نہ دی ہو. تو یہ شروع دن سے خان صاحب کا جو انداز ہے وہ یہی رہا ہے. جب گورنمنٹ میں تھے تو کہتے تھے اپوزیشن والوں کے ساتھ ہاتھ نہیں ملانا, یہ چور ہیں, یہ ڈاکو ہیں, اللہ بلا کیا کہتے تھے نا. اور اب اگر یہ ہے تو کہتے ہیں کہ جی انہوں نے ہمارے ووٹ پہ ڈاکہ ڈالا ہے تو ہم اس سے بات کرنے کو تیار نہیں ہے, پیپلز پارٹی سے نہیں, پی ایم ایل این سے نہیں, فلاں سے نہیں, فلاں. آپ مجھے بتائیں کہ کون سی ایسی پارٹی لائی جائے, کون سے ایسے لوگ لائے جائیں جن سے خان صاحب راضی ہیں؟ تو ایسا نہیں ہوتا تھا نا. مل بیٹھنے کی ضرورت ہے. ہم تو کہتے ہیں کہ آئے مل کر بیٹھیں. پاکستان پیپلز پارٹی نے جو دعوت دی ہے اب وہ دعوت قبول نہ کریں. جس طرح میں نے کہا ہے کہ 1 انچ کی مسجد بنا کے اس پہ بیٹھ دیا جائے, تو ایسے مطلب نہ پارٹی چلتی ہے. ان کی اپنی غلطیوں کی وجہ سے جو ان سے سمبل لیا گیا. میرے بھائی کہہ رہے تھے کہ جی سمبل سازش, کوئی سازش نہیں تھی میرے بھائی. جب آپ کی اپنی گورنمنٹ تھی اس وقت بھی آپ کو الیکشن کمیشن نے وارن کیا تھا کہ ہم آپ کی سمبل لے لیں گے. تو پھر آپ کہیں گے سازش ہے. کوئی سازش نہیں ہوتی ہے. پاکستان پیپلز پارٹی نے بھی جو ہے نا اس کا بھی سمبل چینج کیا گیا تھا, تو ہم نے بھی الیکشن لیا اور آپ نے بھی الیکشن لڑا اور الحمدللہ آپ کو وہ جو ہے نا عوام نے ووٹ دیا. اب اگر عوام نے ووٹ دیا ہے تو بہتر انداز سے اپوزیشن کے اندر بیٹھ کر وہ بہترین رول پلے کریں, جس طرح شہید محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ نے صرف 14 سیٹوں پہ اپوزیشن کی تھی. اور میں سمجھتی ہوں کہ چلیں مسرت یہاں ہولڈ کر لیں. میرا خیال ہے کہ میں جاوید صدیقی صاحب سے بھی موقف لے لوں. جاوید صدیقی صاحب, کیا ہے مفاہمت بھی ہوتی ہے, مزاحمت, آپ کو نہیں لگتا کہ اب مفاہمت پہ آ جانا چاہیے؟ مزاحمت والی بات جو ہے پیچھے ہو گئی. ملک کی بہتری کے لیے آئی ایم ایف کے بھی مسائل ہیں, بارڈرز پہ مسئلے ہیں, آپ آ جائیں نا مفاہمت پہ. دیکھیں یہ مسرت صاحبہ بھی پرانی سیاسی کارکن ہے اور یہ بھی سب سمجھتی ہیں کہ یہ جو چل رہا ہے سلسلہ سیاسی بہت اچھی طرح سمجھتی ہیں, بڑی نیوٹرل ہو کے بات کرتی ہیں ماشاءاللہ. نہیں پرانی سیاسی کارکن ہے. اچھا دیکھیں, اگر پی ٹی آئی کا آپ بنیاد دیکھیں
پہلے سے یہ پارٹیاں جتنی بھی اس وقت پارلیمنٹ میں پارٹیاں یا پارلیمنٹ سے باہر ہیں یہ ایک عرصے سے سیاست کر رہی ہیں. تو اب کیا وجہ تھی کہ 40 سال 50 سال سے آپ سیاست کر رہے ہیں اور پارلیمانی سیاست کر رہے ہیں, مطلب پارلیمان سے باہر نہیں, پارلیمان کے کبھی اندر ہوتے تھے کبھی اپوزیشن میں ہوتے تھے. تو ملک کا یہ جو آج حال ہے, جو اس وقت آپ پوزیشن ملک کی دیکھ رہے ہیں کہ قرضوں کا بوجھ تلے عوام دبی ہوئی ہے, مہنگائی کے بوجھ تلے عوام دبی ہوئی ہے, تو یہ اس میں آپ نے بہتری لانے کی پہلے کوشش کی. آپ صرف 2018 دیکھیں, پاکستان 2018 سے شروعات نہیں ہوئی ہے کہ 2018 سے ہی آپ شروع کریں. پاکستان کی ایک پوری تاریخ ہے اور آپ کی سیاسی جماعتوں کی بھی ایک پوری تاریخ ہے, لیکن آپ یہ دیکھیں کہ جب سے پی ٹی آئی 2018 سے آئی ہے اس وقت سے سیاست میں ہلچل مچی ہے. اور آپ یہ دیکھیں یہی پارٹیاں ساری آپس میں ایک دوسرے کی اپوزیشن کرتی تھی. میں اس ہلچل کی وجوہات بتا دوں. آپ کے لیڈر نے اتنے بڑے بڑے دعوے کیے تھے اور اس وقت بھی اگر پاکستان کا بڑا نوجوان ایک بڑی تعداد وہ آپ کے ساتھ ہے, وہ ان دعووں کی وجہ سے ہی ہے جو آپ کے لیڈر نے کیا ہے کہ میں سب کچھ بدل کے رکھ دوں گا. 3 سال 7 مہینے نہیں بدلا گیا, ٹھیک ہے, اس میں پھر ایک اس میں تو چلے آپ کچھ کہنے میں تو مسئلہ نہیں ہے چاہے کچھ بھی ہو. ایک تقرری کا معاملہ تھا اور اس میں بھی تقرری کے معاملے کے بعد بھی چیزیں اتنی بہتر طریقے سے نہیں چل رہی تھی. آپ نے کوئی ڈیولپمنٹ کا کوئی خاص پروجیکٹ پاکستان کو دیا نہیں ہے. ہو سکتا ہے کہ آپ کے پاس 10 سال کی پالیسیز ہوں, لیکن اس کے بعد قیادت اسٹیبلشمنٹ کی بھی چینج ہوئی نا, وہاں سے بھی چینج ہوئی. اب ان کا رویہ باجوہ صاحب میں اور اس وقت کے آرمی چیف کے رویے میں بہت فرق ہے. اب بھی آپ چاہتے تو چیزیں بہتر کر سکتے تھے. جو آپ سوشل میڈیا کے ذریعے چیزیں پھیلا رہے ہیں اس کو آپ کم کر سکتے تھے, لیکن کہیں پہ بھی آپ لوگ نے مفاہمت نہیں کی. کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں, چیزیں کم کرنا یا مفاہمت کرنا یہ اگر پاکستان کے مفاد میں ہو تو اس کے لیے تو ہم تیار تھے, لیکن مجرموں کو اب جیسے آپ نے دیکھا کہ 1.5 سال کی جو حکومت تھی یہی پیپلز پارٹی یہی نون لیگ کی تھی. پھر اس کے بعد جو نگراں گورنمنٹ آئی وہ بھی آپ دیکھیں راجہ ریاض صاحب جو اپوزیشن لیڈر ہوا کرتے تھے وہ نون لیگ میں چلے گئے. پھر آپ نے دیکھا جو نگراں حکومت میں جو افراد تھے ان کو کس طرح نوازا کیا. تو یہ ایک سازش تھی. اگر یہ پاکستان کی بہتری کے لیے کام کرتے تو ہم بالکل ان کے ساتھ ہوتے, لیکن سازش کے تحت آپ نے کسی کو دیوار سے لگانے کی کوشش کی اور اس کے بعد جب اس کو پوری طریقے سے آپ نے ہر طرح سے اس کو پیچھے کر دیا سیاست میں اور کوشش کی کہ یہ جو ہے سیاست, آپ کی تو کوشش یہ تھی کہ یہ سیاست اور پارلیمنٹ سے باہر چلے جائیں, لیکن یہ عوامی جو ایک پریشر تھا, عوام کی ایک جو دیکھیں عوام کروڑوں عوام جو ہیں ان کو آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ جناب ان کو کچھ پتہ نہیں ہے. جیسے کہ پہلے جب ان کی حکومت میں کہا گیا کہ بیرون ملک پاکستانیوں سے آپ ووٹ کا حق کیوں لے رہے, تو انہوں نے کہا جی پاکستان کی سیاست نہیں پتہ. ارے پاکستان کی سیاست تو دنیا جانتی ہے. پاکستان کی جو سیاسی پارٹیاں ہیں اس کی جو لیڈرشپ ہے اس سے پوری دنیا واقف ہے کہ کس طریقے سے انہوں نے کرپشن کی, کس طریقے سے انہوں نے لندن, امریکہ اور بیرون ملک اپنی جائیدادیں بنائی اور یہاں پہ کس طریقے سے ملک کو قرضوں کے بوجھ تلے دبا دیا. آپ مجھے بتائیں 40 سال میں ان کا کوئی ایسا پروجیکٹ بتائیں جو پاکستان کے لیے فائدہ مند ثابت ہوا, پاکستان میں اس سے پاکستان کی عوام نے ترقی کی ہوئی. آج آپ کی انڈسٹری کا جو حال ہے آپ مجھے بتائیں کہ یہ کسی ترقی یافتہ ملک کے حال ہوتا ہے. آپ اپنے پڑوسی ملک کو دیکھیں جہاں پہ وسائل بھی کم ہیں. سر میں تو یہ سب چیزیں دیکھتے ہوئے ہم نے ان سے مصالحت نہیں کی کہ ان کی تاریخ جو ہے وہ پاکستان کی ایک بدترین تاریخ رہی ہے. سر مسئلہ یہ ہے کہ سیاست کا نام ہی دوسرا مفاہمت ہے. اگر مفاہمت نہیں کریں گے تو چیزیں بہتر نہیں چل سکتی. اس وقت شاید پی ٹی آئی وہی والی غلطی کرنے جا رہی ہے جو کہ خود پی ٹی آئی کے ساتھ ہوا. اگر پی ٹی آئی کو 5 سال کمپلیٹ کرنے دے دیے جاتے تو خدا رہا یہ سب کچھ نہ ہوتا جو آج اس ملک کی سیاست میں ہو رہا ہے. تماشا ہم بہت پہلے سے دیکھ رہے تھے, لیکن 2018 کا تماشا بھی سامنے تھا, اس سے بھی کوئی انکار نہیں کر سکتا, لیکن لوگوں کو امید تھی. آگے چلتے ہیں. میرے ساتھ اس وقت سر میں آپ کی طرف آتی ہوں, نعمان رضوی صاحب میرے ساتھ موجود ہیں. سر پروگرام میں آپ کو ویلکم کرتے ہیں. نعمان کی آواز اسٹوڈیو میں نہیں آ رہی مجھے. جی نعمان آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ ٹھیک ہے, نعمان کی پاس جو ہے میری آواز نہیں جا رہی. مسرت ہے ہمارے ساتھ اس وقت. ٹھیک ہے جی مسرت آپ کی طرف آتے ہیں. مسرت چیزیں یہ کہا جاتا ہے تماشے بھیت لگا ہوا ہے. اب شروع سے ایک جملہ آتا ہے کہ تماشا لگا ہوا ہے 75-76 سالوں سے. چلے جناب تماشا لگا ہوا ہے 75-76 سالوں سے, کیا اب ملک اس نہج پہ نہیں ہے کہ سیریس ہو کے معاملات کو حل کیا جائے؟ اور اگر یہ کہا جائے جناب سیریس ہو کے معاملات کو حل کیا جائے تو جن لوگوں کے ساتھ اگر غلط ہوا ہے پچھلے الیکشنز میں, ہم یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ ٹھیک ہوا ہے غلط کچھ نہ کچھ تو آپ کے ساتھ بھی ہوا ہے, تو کیسے چیزیں بہتر ہو سکتی ہے؟ میرا کوشچن یہی ہے, میں پہلے گڑے مردے نہیں اکھاڑ رہی ہوں اس وقت.
देखिए सना, मेरी बात सुनिए। इलेक्शन पर हर एक पॉलिटिकल पार्टी को कहीं ना कहीं तहफ़्फ़ुज़ात जरूर है, लेकिन अगर हम ये कहें कि हम सपोज कि मैं कहूँ कि सिंध में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जीती है तो हम कहें सिंध में इलेक्शन सही हुए और केपीके में हम नहीं ज्यादा जीत ले सके तो केपीके में गलत हुए। ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है। बिल्कुल तहफ़्फ़ुज़ात तमाम पॉलिटिकल पार्टीज को है, लेकिन उसके लिए कानूनी और आईनी रास्ते मौजूद हैं और हम जाएं बजाय क्या, ठीक है जी, प्रोटेस्ट करना भी एक पॉलिटिकल पार्टी का हुस्न है और करनी चाहिए, इसमें कोई वो गलती नहीं है। लेकिन ये कि क्या ऐसे प्रोटेस्ट किए जाएंगे जिससे आवाम को बहुत ज्यादा तकलीफ हो, जैसे आपको याद होगा शारा फैसल के दोनों तरफ बंद किए गए, ठीक है, एम्बुलेंसेज के लिए जगह नहीं छोड़ी गई, कोई मतलब इमरजेंसी के लिए कोई स्पेस नहीं था। ऐसा नहीं होना चाहिए। मैं समझती हूँ कि जहाँ जहाँ तहफ़्फ़ुज़ात है वहाँ बिल्कुल इलेक्शन कमीशन है और अदलिया हमारी मौजूद है। जहाँ देखिए, जहाँ अदलिया से आपको फायदा हो जाए वहाँ आप कहें ठीक है, और जहाँ ना हो यकीन करें, जो पीटीआई का मेरा भाई बैठा हुआ है, मुझे स्पेशली मुझे ज़ाती तौर पे जो इनसे इख्तिलाफ है वो ये है कि सोशल मीडिया पर ये वो गंद उछालते हैं, वो काम करते हैं जो ये समझते हैं हम बेहतर कर रहे हैं, बेहतर नहीं कर रहे होते, ये अपनी पार्टी को एक डिब्बे में डाल रहे होते हैं और वो डिब्बा है जिसको खोला जाए ना बदबू आएगी और कुछ भी नहीं होगा। तो खुदारा अपने आप को संभाले और सियासतदान बने। आप छोड़ देंगे, आप कल क्या थे, कल आप क्रिकेटर थे, छोड़ दें, आपने क्रिकेट छोड़ दी, रिटायर हो गए, खत्म हो गए। अब आप सियासत में तो आवाम का सोचिए और आवाम के लिए, अवामी मफाद के लिए तमाम पॉलिटिकल पार्टीज के लिए दरवाजे खुले होते हैं। जमहूरियत इसी को कहते हैं और बैठे और ये ना कहें कि अब नवाज शरीफ आने उनसे बड़ा तो कोई दुश्मन नहीं है। जना पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमें उतारा, अरे भाई आपको क्यों उतारा, ऐसा नहीं है। पहले वजीर आजम है सना जो आईनी तौर पर जो है ना मुल्क ने उनसे छुटकारा हासिल किया। गैर आईनी और गैर यकीनी तो कोई बात ही नहीं थी ना। वही लोग जो आपके साथ थे, वो जो आपके साथ चल रहे थे, उन्हीं ने आपके जो है ना अदम एतमाद का वोट आपको नहीं दिया, तो आप उसको गलत कहेंगे, ऐसा ना करें। चलिए मैं सर साथ में मैं जावेद सिद्दीकी साहब का मौक़िफ़ लेना चाहूंगी। जी प्लीज। क्या कहेंगे जावेद सिद्दीकी साहब? ये हमारी जो मुसरत नियाजी साहिबा हैं, इन्होंने बड़ी अच्छी अच्छी बातें करती हैं माशाल्लाह, लेकिन सबसे पहले इनको अपनी लीडरशिप को बताना चाहिए कि आप चले मुल्क को छोड़ दें। जब मैं अक्सर और बेशतर अपने प्रोग्रामों में कहता हूं कि 40 साल 50 साल से आपकी पार्टी सिंध में बरसर इक़्तिदार है और 40-50 साल से MKM आपकी पार्टनर भी रही है और अब वो दिखावे के लिए नून लीग से मिल जाती है, कभी किसी से मिल जाती है, लेकिन ज्यादातर टाइम उसका आपके साथ गुजरा है। तो मुझे सिंध में कोई एक शहर बता दें जो आप सेफ सिटी कह सकते हैं, जो आप तरक्की कह सकते हैं, जिसे आप कह सकते हैं, वरना 40 साल में तो पूरे, अगर आप मलेशिया की तारीख देंगे 40 साल में वो कहां से कहां चला गया। बांग्लादेश देख लें, आपके पड़ोसी मुल्क में कम वसाइल होने के बाद तो कहने का मकसद ये मफाहमत सिर्फ उन लोगों से हो सकती है जो मुल्क को तरक्की दें, जो कौम को तरक्की दें। अब आप मफाहमत का मतलब ये समझे कि जनाब जो क्रिमिनल्स हैं, जो जराइम पेशा लोग हैं, जिन्होंने अरबों रुपए की जायदादें बाहर बनाई हुई हैं, अपने अपार्टमेंट बनाए हुए हैं, और अभी भी उनके नुक्ता नजर अगर आप देखें पिछले 2-2.5 साल की जो आपकी हुकूमत रही है उसमें जो चीजें हुई हैं सामने, आप मुझे बताएं कि आप अगर 2007 से शुरू करें, यानी मुशर्रफ साहब के बाद से शुरू करें, तो 5 साल आपका टर्न ओवर रहा, 5 साल नून लीग का टर्न ओवर रहा, उसके बाद 3.5 साल PTI का रहा, उसके बाद 1.5 साल आप दोनों का रहा, फिर निगरां गवर्नमेंट जब आई तो मुझे आप बताएं कौन से ऐसे आपने कारनामे अंजाम दिए या कौन से ऐसे मफाहमत की पॉलिसी अपनाई। आप 2.5 साल ले लें, चले 3.5 साल के बाद। जावेद सिद्दीकी साहब वो चूंकि रिमोट पे, मैं माजरत चाहती हूँ, मैं आपकी बात काट रही हूँ, ये अपनी बात कंप्लीट करेंगी। जी मुसरत, बात आप जवाब दीजिएगा इसका। देखिए, बात दरअसल ये है कि मेरे भाई कह रहे हैं क्या किया, तो हाँ हमने जो है ना जो 350 डैम है वो नहीं बनाए, हमने खुदकुशी नहीं की। IMF के पास नहीं जाऊंगा, मैंने खुदकुशी कर लूंगा लेकिन IMF के पास नहीं जाऊंगा, और अपने टाइम पीरियड के अंदर जितना भी तकरीबन 3.5-4 साल का टाइम पीरियड रहा, उसके अंदर जितना कर्जा खान साहब ने लिया, इतना मैं कहती हूँ मुल्क की तारीख में किसी ने लिए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जब गवर्नमेंट आई सना, आप माशाल्लाह
समझती हो और आप बहुत अच्छे तरीके से इस चीज को डीपली जानते हो कि तारीख के अंदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट ने सबसे कम कर्जा लिया, और फिर मेरा भाई कह रहा है कि जी करप्शन ज्यादा है। मेरे भाई मुझे सिर्फ इतना बता दीजिए, तकरीबन मैं अपने को चेयरमैन आसिफ अली जरदारी चले मुसरत आपका मौक़िफ़ आ गया, अगर मैं जवाब दूं, इन्होंने अभी बड़ी अच्छी बात की है सर मैं उनको रुखसत तो कर दूं। तो नहीं मुसरत साहब एक मिनट होल्ड करें जरा, मैं आपको तो आपकी इसी बात का जवाब देता हूँ कि देखें ना, हमने शहबाज शरीफ की तरह कपड़े बेच के मुल्क को संवारने की बात नहीं की थी, हमने जरदारी की तरह कि ये टायर ले लिए उन्होंने, कपड़े बेचे ना बेचे और जरदारी, हमने जरदारी साहब की तरह कि अगर हमने अब नून लीग के साथ मुफाहमत की या उनके साथ में इश्तराक किया तो अल्लाह भी हमें माफ नहीं करेगा। ये देखें दुनिया की हिसाब से देखा जाए डैम बनना वो बन सकते हैं, वो हमने स्टार्ट कर दिया था, शुरुआत कर दी थी, तालीम और सेहत पे हमने काम शुरू कर दिया था। मुझे मुसरत को खुदाफिज करना पड़ा है। मुसरत बहुत शुक्रिया, बहुत आप अपनी मसरूफियात में से वक्त निकाल के यहाँ पे साथ आई हैं। मुसरत इंशाल्लाह ताला फिर आपका मौक़िफ़ भी लेते हैं। जी सर, जावेद सिद्दीकी साहब हम अल्लाह ताला को फौरन बीच में लाते हैं। आई एम सॉरी टू से, जहाँ कोई काम नहीं होता ना हम फौरन से कहते हैं जी अल्लाह ताला जो है। अच्छा देखें मसला पता है क्या, अगर सियासी बयानात देखे जाए तो शहबाज शरीफ भी बोल रहे थे मैं कपड़े बेच के पाकिस्तान का भला करूंगा, ना कपड़े भी बल्कि और ब्रांडेड कपड़े आ गए। अच्छा फिर जरदारी साहब के भी बयानात थे कि हम सर मसला ये है कि हम जब तक नहीं सर बात पूरी सुनने के ये बयानात, अच्छा हमारे जहाँ डैम की या नौकरी की बात करें, देखें अगर हमारी गवर्नमेंट 5 साल चलती उसके बाद अवाम फैसला करती, देखें ये सारे असरात अवाम के ऊपर होते हैं, किसी एस्टेब्लिशमेंट के किसी या अफसरशाही के ऊपर नहीं होते। सर मैंने थोड़ी देर पहले ही कहा कि तमाशा ही तमाशा लगा हुआ है। मसला सिर्फ ये है कि अल्लाह ताला भी उन कौमों का साथ देता है जो अपनी मदद आपके तहत और अपने साथ मुखलिस हो के वो काम करती हैं। हम मजहब का तड़का, आई एम सॉरी टू से, मजहब का तड़का वाला लफ्ज जो है वो किसी और ने इस्तेमाल किया था, वो अब मैं कहना नहीं चाह रही कि किसने इस्तेमाल किया था, लेकिन होता कुछ यही है कि तमाशा सा एक तमाशा लगा हुआ है और हमें कुछ नहीं मिलता तो हम इस तरह से बात करते हैं। नोमान मुझे ज्वाइन कर चुके हैं, नोमान रिजवी साहब, सर प्रोग्राम में आपको वेलकम करते हैं। नोमान, कराची के बहुत सारे मसाइल की तरह मुझे लगता है कि नोमान भी जो है वो मसाइल का शिकार हो गए और आवाज नहीं आ रही नोमान आपकी। मैं ही कर दूं। जी नोमान, यहाँ पे जो बहुत सारी चीजें हमें नजर आ रही है, किसी भी तौर से चीजें ठीक नहीं हो रही है इस वक्त। जो रीसेंट है वो सेनेट इंतखाबात को तो हम बाद में बात करते हैं, लेकिन सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के साथ जो पीटीआई का इत्तेहाद हुआ, अब सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल जो पीटीआई वाले कह रहे हैं वो भी एक तरफ है, लेकिन बड़ी अजीब सी बात सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल ने की है कि जो राज अगर हम खोलेंगे तो कोई बात करने के काबिल नहीं रहेगा। इसके अलावा भी हमारे पास बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो हम पीटीआई की बोल सकते हैं। ये इतनी जल्दी एक दूसरे के राज खोलने पे आ गए, क्या कमेंट करेंगे आप? असल में बात सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की नहीं है। देखें इमरान खान साहब खुद इतने यू टर्न लेते हैं कि वो अपने यू टर्न में खुद आ जाते हैं। तो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल का जो इत्तेहाद है इसलिए था कि इनको मखसूस नशिस्तें वगैरह इन्होंने देनी थी जो कि वो हो नहीं सका। तो अब तो वो इत्तेहाद मेरे ख्याल से किसी काम का रहा नहीं है। देखें ये जो आज़ाद उम्मीदवार हैं, जितने आपके जो पीटीआई के आज़ाद उम्मीदवार हैं, इस दफ़ा इनका काम सिर्फ इसीलिए रखा गया है उनको कि अगर पाकिस्तान पीएस पार्टी आके दिखाए या मुस्लिम लीग नून, तो दोनों को जो है वो जिस तरफ भी पटला बिठा दिया जाएगा आज़ाद उम्मीदवारों का, वो भारी हो जाएगा। तो मैं नहीं समझता कि आप सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की कोई एज इट इज अब वैल्यू रह गई है मखसूस नशिस्तों की सीटें ना मिलने के बाद से। उनका जो इत्तेहाद था, बेसिक इत्तेहाद यही था कि सीटें बढ़ जाएंगी, लेकिन वो आपके सामने बड़ा मतलब कि अच्छा वाकया नहीं है। लेकिन बहरहाल ये भी तारीख का हिस्सा हो गया कि जिनको मिलनी थी, जिनकी सीटें थी उनको नहीं मिली और दूसरों को दे दी गई। तो मैं नहीं समझता कि आप ये जो बात कर रहे हैं कि सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल का कोई मसला है। असल मसला तो सिर्फ आज़ाद उम्मीदवारों का है, जो वो आ गए हैं उम्मीदवार। जो काम आज से कई दहाइयों से एमसीएम से लिया जाता था वो आज़ाद उम्मीदवारों से लिया जाएगा कि जो आंखें दिखाएगा वो आज़ाद उम्मीदवार उसके पटले में डाल दिए जाएंगे दूसरे के पटले में। पाकिस्तान पीएस पार्टी भी इस पोजीशन में कि अगर आज़ाद उम्मीदवार उसके पटले में आ जाए तो वो हुकूमत बना रहे, और मुस्लिम लीग नून भी इस पोजीशन में मैं समझता हूँ कि आज़ाद उम्मीदवार उसकी तरफ चले जाए तो वो हुकूमत बना रहे। अच्छा, क्योंकि कराची के बहुत सारे मामला पे रिजवान आपकी खास तौर पे, नोमान आपकी खास तौर पे नजर होती है, आपसे पूछना चाहूंगी कराची में जैसे रमजान का सीजन होता है, मतलब महीना आता है, तो वो सीजन में इसलिए कहती हूँ कि पूरे पाकिस्तान से बहुत सारे लोग, सीजन में स्पेशली इसलिए कहती हूँ कि मैं तो समझती हूँ कि मेरी आधी तनख्वाह सिर्फ फकीरों को जो जिनकी तादाद आ गई है, सिग्नल पे जब मेरी गाड़ी रुकती है तो मुझे समझ नहीं आता कि मैं किसको कितने पैसे निकाल के दूं। अच्छा, होता यह है कि इस वक्त एक सिलसिला शुरू होता है इफ्तारी का, सहरी का, किस तरह से देखते हैं इस मामले को आप?
अरे वो देखें, बात आपकी सही है कि पूरे पाकिस्तान से लोग कराची में उम्मीद लगा के आ जाते हैं कि जनाब जहाँ पर जो है वो जाहिर सी बात है ज़कात और खैरात एक सिलसिला है, खुम्स है, ज़कात है, खैरात या दीगर चीज़ें हैं जिससे हमारे माशरे में जो है वो एक अच्छी उससे जो है फाली आती है, लेकिन ये कि उसकी तकसीम अगर सही हो। बात ये कि सिर्फ कराची नहीं आते, अफसोस की बात ये है कि पूरे पाकिस्तान से उठ के सऊदी अरब भी चले जाते हैं और अरब रियासतों में भी चले जाते हैं और वहाँ भी ये काम करते हैं। अच्छा, रहा सवाल आप ये बात कर रहे हैं कि देखें, बात यह है कि सिर्फ सीजन अब रमजान ही कहाँ रहा। अब तो आपके मोस्ट दस्तरखान जो है वो 24 घंटे अवेलेबल हैं। जो लोग बाहर से आते हैं वो जनाब मतलब वन के खाना खाते हैं, उनको कोई परेशानी। अच्छा, यहाँ एक जुमला मैं कहूंगी, फिर आप कंटिन्यू कीजिए कि मैंने ऐसे बच्चों को देखा है जो घर से सिर्फ इसलिए भाग के गए हैं, निकल गए हैं भाग के कि हमें घर पे दाल रोटी मिलती थी और मैं दस्तरखान पे जाके बिरयानी खा सकता हूँ, इस वजह से मुझे घर पे नहीं रहना। ऐसा भी मैंने केसेस देखे। देखिए, मैं आपको बताऊं, कराची का मुकामी जो है उसकी इज्जत नफ्स बड़ी इंपॉर्टेंट है। वो भूखा मर जाएगा, उस दस्तरखान पे नहीं बैठेगा, ना खुद बैठेगा ना अपने बच्चे को बिठाएगा। देखिए, ये बात समझने और सोचने की बात है कि अगर आपको वाकई इतनी हमदर्दियां हैं इस शहर वालों से, तो आइए मैं आपको लेके चलता हूँ जिन्ना हॉस्पिटल, अब्बासी शहीद हॉस्पिटल, सिविल हॉस्पिटल। बड़ी अच्छी बात की आपने, सीरियसली। आवाज आ रही है ना? जी जी सर, मैं आपको लेके चलता हूँ। आप मुझे बताइए, वहाँ पेशेंट लेके जाइए तो वो आपको 1 मिनट में जो है वो पेपर दे देंगे, प्रिस्क्रिप्शन दे देंगे और मेडिकल स्टोर पे खड़ा होगा, उसके बाद पैसे नहीं होंगे। अगर आप लोगों को, एनजीओ को और फलाही इदारों को इतनी हमदर्दी है तो मैं आपको दिखाता हूँ, स्कूल में 2 महीने 3 महीने की फीस ना हो तो बच्चे को बाहर निकाल देते और माँ बाप शर्म के मारे गड़ जाते हैं जमीन के अंदर, वो इम्तिहानों में बिठाते नहीं है। अगर आप इतने ही हमदर्द हैं तो इस तरह का काम करिए आप कि लोगों की फीसें दे दीजिए, हॉस्पिटल में लोगों के जाके मामला देख लीजिए। बात यह है कि फिर वही मैं कहूँगा जो सोशल मीडिया पे तूफानी बदतमीजी है, बात यह है कि आपने कहा कि सेठ ये कहता है, सेठ वो कहता है। सेठ ने तो अरबों रुपए लोगों के खाए हुए भाई, प्लॉट के नाम पर, सोसाइटी के नाम पे गबन किया हुआ है, तो वो अगर शुतरमुर्ग खिला देता है तो कौन सा एहसान करता है। बात ये कि सेठ का असल चेहरा भी दिखाओ। अगर आप उसका अच्छा चेहरा दिखा रहे हो और बता रहे हो कि वो खुद ये खाता है तो दूसरे को भी ये खिलाना चाहिए, तो उसका असल चेहरा तो दिखाओ। अच्छा सर, किस तरह देखते हैं, लाइटें लगी हुई हैं और बड़े खाने पीने का इंतजाम हो रहा है, तो लोग तो फिर मेहनत करना भी छोड़ देंगे। और वही बात है कि पूरे पाकिस्तान से जो कराची में लोग आ ही रहे हैं, ठीक है जनाब, देना चाहिए, इफ्तारियां भी होनी चाहिए, सहरी भी होनी चाहिए, लेकिन साथ ही साथ मुझे बड़ा अचंभे की बात है, बड़ा अजीब सा लगा, मुझे बड़ा दिल से अफसोस हुआ कि कराची के एक बच्चे ने पुल से छलांग लगा के खुदकुशी कर ली, क्योंकि वो एक आर्जे में मुब्तला था और जिना हॉस्पिटल में उसका ट्रीटमेंट हो रहा था। इसकी वजह से वो बर्दाश्त नहीं कर सका, उसकी इज्जत नफ्स मजरूई हुई और वो खुदकुशी करने पर मजबूर हो गया। तो आप मुझे बताइए, ऐसे कई वाकयात हैं। बात यह है कि इन फलाही इदारों वालों को सोचना चाहिए कि ये ढोंग जो नुमाइश करी जा रही है ये ना करी जाए। कहाँ है, कौन से मजहब में है कि इस तरह नुमाइश करके लोगों की इज्जत नफ्स को मजरूर किया जाए और सड़कों पे बिठा के। जनाब आप मुझे बताइए, मेरे घर पे खाने को, मेरे घर पे स्कूल में बच्चे को पढ़ाने को पैसे ना हो और मुसल्लम खाऊंगा मैं क्या? भाई मैं पहले स्कूल में तालीम दिलवाऊंगा अपने बच्चे को कि वो अच्छा तालीम याफ्ता बने। मैं इलाज कराऊंगा, अगर बीमार हुआ मेरा बच्चा किसी प्रॉब्लम में हुआ तो मैं मुर्ग मुसल्लम तो नहीं खाऊंगा ना, मैं पहले उसका इलाज कराऊंगा। ये हमारे फलाही इदारों वालों को सोचने और समझने की जरूरत है कि देखें इस तरह ना करें। आप लोगों को किस तरफ राग़िब कर रहे हैं। अभी आपने कहा कि बच्चा भाग के चला गया दस्तरखान पे, कि वो दाल कहा के थक गया था कि उसने बिरयानी खानी है, कुछ भी खाना है, वो भाग के चला गया। तो ये किस तरफ आप माशरे को लगा रहे हैं। बात ये कि रोजगार आप देने को तैयार नहीं है, इंडस्ट्री लगाने को तैयार नहीं है, लंगर खाने अगर आप खोलते रहेंगे तो फिर वही होगा कि लोग आदी हो जाएंगे। बात यह कि इन्हें लोगों को अपना आदी करना है, अपनी वाहवाह करनी है, ब्रांडिंग करनी है, ये सब ब्रांडिंग है, इसके अलावा कुछ नहीं है। बात यह कि अभी आप वीलॉग बनाते हो कि फला सेठ ने 20 जगह दे दी, उसने अपना रेस्टोरेंट की मार्केटिंग कर दी, तो ये कौन सा सवाब है भाई? ये किस तरफ लेके जा रहे हो? इस्लाम को भी कमर्शलाइज करना शुरू कर दिया आप लोगों ने। मतलब आपने कोई दर्जा छोड़ा ही नहीं। रमजान के महीने में तो आप कमर्शलाइज नहीं करो, कम से कम अपने मामलात को खामोशी के साथ कहा गया है कि अगर नेकी करनी है तो खामोशी के साथ करो। बात यह है कि देखिए, सना गरीब के बच्चे की शादी, 300 आदमी का शादी हॉल लेने जाओ तो 3 लाख रुपए किराया है उसका, और आप वही खामोशी से करके दे दो तो समझ में आए कि आपने कोई बड़ा काम कर दिया। जो मुतवस्सित तबका है आपका, जो मुकामी आदमी है कराची का, वो सोच भी नहीं सकता कि हाथ फैलाए। देखे, कर्ज हटना एक ऐसी चीज है जो दी जा सकती है और वापस ली जा सकती है बाकायदा आसानी के तहत। ये भिखारी ना बनाओ लोगों को, भीख ना दो लोगों को, खुदा के लिए। सर साथ ही रहिएगा क्योंकि जावेद साहब भी कुछ कहना चाह रहे हैं। जी साहब, जावेद साहब, ये बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक था। बिल्कुल बहुत अच्छा किया और मैं इसी बारे में आपसे ये कहना चाह रहा था कि अब तक आप देखें कि
آپ نے روڈوں پہ کھانے کھلا کے, روڈوں پہ لنگر بانٹ کے, لوگوں کو چیزیں بانٹ کے کتنے ملک کو فائدہ ہو, کیونکہ زیادہ تر روڈوں پہ وہ لوگ گھوم رہے ہوتے ہیں جو پروفیشنل فقیر ہوتے ہیں یا منشیات کے عادی ہوتے ہیں, وہی لوگ آتے ہیں. تو اب جیسے ہمارے سیلانی والے, عیدی والے, چھیپا والے یا الخدمت والے, اور یہ جو کر رہے ہیں یہ اس وقت سے کر رہے ہیں جب سوشل میڈیا نہیں تھا, اور یہ گھر پہ پہنچا کے, جس طرح ابھی ہمارے بھائی نے, نعمان صاحب نے بھی کہا, تو یہ بہت اچھی بات ہے, کیونکہ لنگر کھلا کے آپ نے روڈوں پہ اربوں روپے برباد کیے, کیونکہ وہ پروفیشنل لوگ ہیں. اگر ان کو وہ چیز نہیں ملے تو ہو سکتا ہے کہ وہ پھر اپنی ٹرینڈ چینج کریں اور محنت مزدوری پہ آئیں اور کمائیں. نہیں, اگر ان کو وہ چیز نہیں ملے گی نا تو پھر چوری چکاری کرتے ہیں, 11 مہینے پہ چوری بھی کرتے ہیں. اگر وہ چوری چکاری کرتے ہیں تو پھر آپ کے قانون, پولیس یہ کیا کر رہی ہے؟ پھر لازمی سی بات ہے اس کے لیے وہ ادارے موجود ہیں, تو ان اداروں کو بھی ایکٹیو کریں ان کے خلاف, بجائے اس کے کہ آپ نے سب کو سیاست دانوں کے پیچھے لگایا ہوا ہے. اداروں کو آپ کرمنلز جو ہیں, منشیات, اب آپ دیکھیں منشیات اس وقت ملک میں کتنی تیزی سے پھیل رہی ہے. یعنی آپ نے سنا ہوگا اور ہو سکتا ہے کہ وزٹ بھی کیا ہوگا, ہمارے تعلیمی ادارے تک منشیات سے محفوظ نہیں ہے, جہاں ہماری بنیاد ہوتی ہے. تو آپ وہ کام ان سے لیں وہاں سے. ابھی آپ نے بھاولپور یونیورسٹی کے ایک واقعہ پچھلے دنوں سنا ہوگا, اور بہت سارے اس طرح کے واقعات کراچی یونیورسٹی کے بھی آئے ہیں بہت سارے. تو آپ ان وہ چیزیں صحیح کریں تاکہ ہماری بنیاد صحیح ہو. یعنی کہ آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ اگر کسی کے پاس پیسہ ہے اللہ تعالیٰ, اور دوسروں پہ ٹرسٹ وہ کر رہے ہیں, کر کے کسی کو پیسہ دے رہے ہیں, تو وہ اور بہت اچھے کاموں پہ چلے. ابھی میں مخیر جو حضرات نے, میں ان سے یہ گزارش آپ کے پروگرام کے توسط سے کروں گا کہ یہ جو روڈوں پہ کھانے کھلا کے اور شعلہ بیان تقریر کر کے پیسے جو بنانے کی کوشش کر رہے ہیں, ان کے بجائے جو سفید پوش لوگوں کو کر رہے ہیں, جیسے بہت سارے ہمارے ادارے ہیں جو سوشل میڈیا سے بھی پہلے سے یہ کام کر رہے ہیں, تو آپ ان کو پرموٹ کریں, ان کو کریں. اور یہ جو آپ نے دیکھا ہوگا ابھی پچھلے دنوں بہت سارے دعوے کیے کہ ہم یہ کر دیں گے, ہم وہ کر دیں. تو ایسے لوگ جو دعوے کرتے ہیں اور جو دیکھیں روڈ پہ جو لوگ گھوم رہے ہیں وہ پروفیشنل ہیں. سر میں ایسے لوگوں کو بھی جانتی ہوں کہ جو لاکھوں نہیں کروڑوں اربوں روپے لگا رہے ہیں, ان کا نام کہیں پہ بھی نہیں. میں پرسنلی جانتی ہوں ایسے اداروں کو کہ وہ اربوں روپے دے رہے لوگوں کو, لیکن ان کا کہیں نام نہیں ہے. جی نعمان, کیا کہیں گے ایسے بھی جو گورنمنٹ کے وہ لوگ ہوتے ہیں جو لائسنس دیتے ہیں چیزوں کا نا, دسترخوان کا بھی لائسنس دے رہے ہیں اور یہ سب چیزیں کرنے کا, کیا ان اداروں کو کیا میسج دیں گے, اب کیا کرنا چاہیے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ دیکھیں جو آپ نے ابھی بات کی کہ ایسے لوگ موجود ہیں الحمدللہ کہ جو اپنا نام بھی ظاہر نہیں کرتے, اور یہ سلسلہ اب سے نہیں ہے. بات یہ کہ ہم عبدالستار ایدی صاحب کو دیکھتے ہیں کہ ان کی خدمات ہیں کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے. یہ جو اب نئے انداز میں, ماڈرنائز انداز میں جو این جی اوز چلانے کا سلسلہ شروع کیا گیا, آپ مجھے بتائیے سنا, اورنگی ٹاؤن, سرجانی ٹاؤن یا کورنگی کے ان بستیوں میں یہ دسترخوان چوری لگائے جاتے ہیں, یہ پورش ایریا میں کیوں لگائے جا رہے ہیں؟ آخر ایک مخصوص سرٹن ایریا میں کیوں لگائے جا رہے ہیں؟ کیونکہ وہاں سے آپ کو سیٹ ملتا ہے اور وہیں معاملات چلتے ہیں آپ کے. بعد یہ کہ اگر آپ اتنے ہی ہمدرد ہو, لوگوں کو کھانا ہی کھلانا چاہتے ہو, تو غریب بستیوں میں جا کے دسترخوان تو لگاؤ. وہاں آپ صفر ہے وہاں کی کارکردگی. آپ مین جگہ پہ لگا رہے ہو دسترخوان, جہاں آنے کے لیے متوسط طبقے کو 1000 روپے خرچ کرنا پڑیں گے, تو وہ 1000 روپے گھر پہ نہیں بیٹھ کے کھا لے گا اپنی عزت کے ساتھ. تو سوچنے اور سمجھنے کی بات یہ کہ بھائی مدد کرنی ہے تو مدد اس طرح کی جائے کہ دیکھو کسی کو پتہ نہ چلے. آپ یونیورسل نمبر, آپ مفت بازار لگا دو, اپنا ایک نمبر دے دو کہ بھائی جس کو فون کر کے کوئی کھانا منگوانا چاہے تو منگوا دے آپ کے پاس سے, تاکہ کسی کو پتہ بھی نہ چلے, خاموشی کے ساتھ کام ہو جائے. بات یہ کہ آپ راشن ان پیسوں میں, آدھے پیسوں میں تقسیم کر دو, یا اس طرح کر دو کہ راشن دینے کے بعد انسٹالمنٹ ان سے پیسہ شروع کر دو, پورے رمضان پیکٹ آپ ان کے گھروں میں پہنچا دو, اور اگر وہ پیسے ایک ساتھ نہیں دے سکتے تو ان کو آہستہ آہستہ کر کے واپس دے لو, تاکہ ان کی عزت نفس مجروح نہ ہو, وہ اپنے آپ کو بھکاری نہ سمجھے. لوگوں کو کھڑا کرو, خدا کے لیے ان کو بھکاری نہ بناؤ. آپ غلط راستے میں لے کے جا رہے ہو. بہت شکریہ نعمان رضوی صاحب, آپ میرے ساتھ موجود ہے. جاوید صدیقی صاحب, پروگرام کا وقت ختم. جی سر کہ میں اسی سلسلے کی کہ ہماری ایک این جی او بنی ہے علم و فلاح کے نام سے, اور وہ تقریباً 1970 سے رجسٹر تھی, اور ابھی اس کے کچھ سینئرز جو لوگ تھے ان کا انتقال ہو گیا, اور ہم 1 سال سے اس کی رجسٹریشن, مطلب رجسٹر تو ہوئی بھی ہے, صرف اس کو رینیو کروانا چاہ رہے ہیں. ہمیں 1 سال لگ گیا کیونکہ ہم رشوت نہیں دے رہے, اس لیے ہمارا وہ کیس اٹکا ہوا ہے اور وہ نہیں ہو رہا. تو یہ اداروں کا حال ہے کہ اگر آپ کوئی فلاحی کام کے لیے بھی کوئی کرنا چاہیں تو اس کے لیے بھی آپ کو رشوت دینی لازمی ہوگی. مطلب ہم تھانے کلچر اور اس کے کلچر کو سنتے ہیں, لیکن بہت اچھی طرح سوشل ویلفیئر کا آپ جانتے ہیں, لیکن ایک عام آدمی کی میں بات کر رہا ہوں کہ ہماری علم و فلاح جو 70 سے وہ رینیو کروانا ہے, کہ کچھ لوگوں کا انتقال ہو گیا تھا کورونا کے دوران, اور ہم 1 سال کے دوران اس کو مطلب اپڈیٹ نہیں کر سکے, اور ہمارے اکاؤنٹ منجمد ہیں. میں چیزوں کو سمجھتی ہوں اور میں ان کی قانونی باتوں کو بھی جانتی ہوں. انشاءاللہ پھر کبھی اس کو ڈسکس کریں گے. اس وقت پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے, مجھے اجازت دیجیے گا. خدا حافظ.